बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुझे अनवर मसूद साहब की एक नज़्म है पंजाबी की, जेलम दे पुल थे, वो मुझे याद आ रही है और उसका जो बंद का एक दो बोल है वो मुझे याद आ रहे हैं, और वो मुझे क्यों याद आ रहे हैं वो भी आपको बताऊंगा। पहले वो एक दो मिसरे जो मुझे याद हैं वो ये हैं कि लारी वाला हजे कुछ देर खलोवेगा, सप्पा वाला बाबा तुसा सुनिया तो होवेगा। ए ट्रकों वाले बाबे तो मैंने सप्पा वाला बाबा याद आया जी। तो ये ट्रकों वाला बाबा कौन है और ये क्या मामला है, ये मैं आपको थोड़ा सा आगे जाके बताऊंगा। मगर उससे पहले मुझे आपके नोटिस में, यानी आला अदलिया के नोटिस में एक्चुअली और अवाम के नोटिस में एक चीज़ लानी है, और वो ये है कि जैसा कि आप जानते हैं कि जुडिशरी का ओवरऑल जो पाकिस्तान में हाल है वो 140वें 139 नंबर में दुनिया में है। तो वो सिर्फ हम ये अक्सर लोग जो बात करते हैं वो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स की बात करते हैं। यार ये थले अदालत नहीं ना, अभी देखो हाल देखो ना, मैं क्या आपको बताऊँ। आप कचहरी बढ़ जाओ सर, जिला कचहरी से शुरू हो जाए, बल्कि निक्की जजी से शुरू हो जाए सर, आप तहसीलदार की अदालत से शुरू हो जाए, नायब तहसीलदार वाले चले जाओ सर जी, अन्नी पई बुरे हाल ते भौंके दिहाड़े, ये वाला सीन है अदालतों के अंदर। अल्लाह ताला किसी को हस्पताल पुलिस ते अदालतां दे मतलब जड़ा ना पौड़ी ना चढ़ाए। जो हालात पाकिस्तान के अंदर है उतो खैर दी खबर नहीं आंदियाँ। मैं ज़ाती तौर पे बहुत सारे मामलों को जानता हूँ, लेकिन इस वक्त जो मैं बात करने लगूँ, मैं चूँकि किसी का पर्सनल इशूज़ को इस तरह से हाईलाइट नहीं करता, मगर मैं ये समझता हूँ कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़्यादती हो रही है वो बात करनी चाहिए। आसिफ अनायत भट्ट साहब एक वकील भी हैं और कालम भी लिखते हैं नई बात के अंदर। उन्होंने एक कालम लिखा है और उस कालम में जो उन्होंने रूदात बयान की है, मेरे पास इतना टाइम नहीं कि मैं उसके ऊपर तफसील से बात करूँ, लेकिन यार उन्हें देखना चाहिए। अगर कोई हाई अप उस को पढ़ ले, मेरा ब्लॉग अगर कोई साहब देखते हैं जिनकी पहुंच हो बड़े ब्राह्मणा दिकर, तो मेहरबानी करें सर उस तरफ एक नज़र मारें। मेंबर जुडिशल कस्टम ट्रिब्यूनल लाहौर, अपेलेट ट्रिब्यूनल लाहौर जो है ना सर जी, वो भट्ट साहब के मुताबिक, आसिफ अनायत भट्ट साहब के मुताबिक उत्थे अन्नी पई बकायदा। तो कोई उस तरफ भी ध्यान तुन करो, क्योंकि पहला स्टेप जो है ना सर वो ये है कि आप यानी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट तक तो लोग पहुँचते बहुत घट ने ना। उस तो पहले जो थले लोग रुल जाते हैं, जिन्होंने जिंदगियां रुल जाएंदियां पूरी दी पूरियां, वो सर मामलात हैं उनको तरफ देखना चाहिए। ये कुछ यहाँ पर भी कोई ऐसा मामला है कस्टम ट्रिब्यूनल में चल रहा काफ़ी अरसे से, तो इस तरह भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। बहरहाल सर अर्ज़ गुजारी है वो तो हम करते रहेंगे, यही अपना काम है कि जो हमारे शूदर भाई हैं सर उन्होंने गल्लां जड़ियां ने वो ब्राह्मणों तक पहुँचाते रहिए। शायद किसी ब्राह्मण तरस तुरस आ जाए और वो इस मामले को भी देख ले। मतलब ये कोई पॉलिटिकल मामला नहीं है, पोस्टिंग पॉलिटिकल होती हैं सारी की सारी, लेकिन ये जो अदरवाइज जो मामला है ये एक्चुअली माल मत्ते का मामला है सर। कस्टम सर बहुत बड़ा महकमा और बड़ा ऐसे मलाई मक्खन मलाइयाँ इतने बहुत ज़्यादा ने, खोए पेड़े बड़ी भरवी किस्म की लस्सी और जो है ना दुध मखना के पेड़े भाई ने इतने लभदे ने। बताने वाले बताते हैं, साडा तो उस पासे राह कोई नहीं, असी ना कभी कोई शह मंगाई, ठीक है, तो ना कभी को भजवाई, लिहाजा हमें तो इस बारे में इल्म नहीं है। लेकिन लोग बातें करते हैं, लोग भैड़े गल करनों नहीं रहते भाजी, की करिए हूँ। तो सर मेरी गुजारिश ये है कि अगर कोई साहब इस तरफ तवज्जो दें तो मेहरबानी होगी। हालात जो है ना वो काफ़ी ख़राब बताए जा रहे हैं उस साइड के। ये मैं लिंक दे रहा हूँ, साथ आप देख सकते हैं, ये आसिफ भट्ट साहब का कॉलम है, ये छपा हुआ है नई बात के अंदर। उसको आप एक दफ़ा अगर पढ़ लेंगे तो चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। बहर अब मैं अपने असल इशू की तरफ आता हूँ, और वो ये है कि एक मामला बड़ा अजीबो गरीब है, समझ नहीं आ रही रिलीफ दिता ने कि तकलीफ दी ने, क्योंकि इमरान अहमद खान न्याजी साहब जो कि इस वक्त अडेला जेल में कैद हैं और वहाँ पर भी उनको एक बड़ी आला किस्म की फैसिलिटीज़ जो हैं वो दी हैं सर। मर्जी का खाना जो है ना वो आजकल लोग अपने घरों में नहीं खा पा रहे, जितनी महंगाई है और जो हालात हैं। मसलन आपका देसी मुर्ग खाने को दिल करता है सर, आप नहीं खा सकते। देसी मुर्ग तो बड़ी दूर की गल है सर जी। तुसी जी माँ की धोती दाल होती है ना सर, आप वो नहीं खा सकते। 500 रुपये किलो है सर, वो कहाँ से गरीब आदमी खाएगा मुझे बताएं, ठीक है। तो ये हालात हैं। लेकिन इमरान खान देखिए चूंकि लाडला होता है सर, तो फिर वो जेल के अंदर भी बिल्कुल मुर्ग मुसल्लम जो दिल करे पाइंदा वो ऑर्डर करके पकवा के खा सकते हैं।
اچھا اب یہ بات الگ ہے کہ ان کا ایک بطور پرائم منسٹر یعنی سابقہ چونکہ پرائم منسٹر ہے تو ان کا ایک قانون کے تحت حق بنتا ہے، لیکن حضور میں پھر اگین وہ بات کروں گا کہ میاں نواز شریف ہی بنتا ہی تو ایویں بن گیا تھا نا ایک باری اور 3 باری سچی مچی بنیا سی تو جناب وہ اے سی لان ٹرپیسن، ٹھیک ہے. تو مطلب میں اور پھر تب یہ کہتے تھے ہمارے دوست فیاض الحسن چوہان صاحب آج کل وہ بڑی بد تعریفیاں کرتے ہیں عمران خان کی، اس وقت بڑی تعریفیں کرتے تھے. اس وقت یہ کہتے تھے کہ لو جی بٹ صاحب خلیفے دی خطائی کھانا جو اور چنگا بھلا جوان آدمی اگر خلیفے دی خطائی کھا لے بٹ صاحب سردیاں دے وچ ان گرمی لگنی شروع ہو جاتی ہے تو میاں نواز شریف خلیفے کی خطائیاں کھاتے ہیں. یہ مجھے جو ہے نا فیاض الحسن چوہان صاحب بتاتے تھے جو پنڈی کے رہنے والے ہیں اور میں لاہور شہر دا تے مینوں خلیفے دی خطائی دی خصوصیات دس دے سن بڑی پریس کانفرنس دے وچ. بہر میں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اب وہ اسی زور و شور کے ساتھ جس زور و شور کے ساتھ عمران نواز شریف کی برائیاں کرتے تھے اب وہ عمران خان کی اس سے ڈبل برائیاں کرتے ہیں. ٹھیک ہے تو سر اگر اسلے خلیفے دی خطائی بھڑی شہ سی تے ہن عمران خان دے اندر جڑے ککڑ پک رہے نا وہ دی فرمائش تے وہ بھی بھڑی شہ ہے کیونکہ خلیفے کی خطائی بھی اگر آتی تھی تو میاں نواز شریف اپنی جیب سے منگواتا تھا یا اس کے گھر والے پہنچاتے تھے پلہ خرچ دے سن نا. تے ایسے طرح جے عمران خان ککڑ کھا رہا ہے تے وہ بھی 40,000 روپے ہفتے دا جمع کرا رہا ہے 40,000 روپے ہفتے دا جمع ہوتا ہے بھائی نو. ٹھیک ہے تو وہ خوراک کھا رہے ہیں بیٹھ کے. بہرحال اب میں یہ کہنے لگا ہوں کہ ان کو مانگا جو ہے نا تقدیر سے نہیں بلکہ احتساب عدالت سے مانگا تھا. میں نے گانا یاد آ گیا سی نا مانگ لوں گا میں تجھے تقدیر سے ہے جی. وہ اس طرح کے گانے میں سنتا رہنا تو مجھے یاد آتے رہتے ہیں. تو وہ جناب انہوں نے احتساب عدالت سے مانگا تھا کہ جناب اے ساڈے والے کر دیو کیونکہ 190 ملین پاؤنڈ کی چوری ہے ڈاکہ ہے ملک ریاض نے وہ مارا ہوا ہے اور اے بھائی نے رل کے وہ واردت کی تھی تو لہٰذا ہم نے اسے کرنی تفتیش. ایسے ایک بات ہے ملک ریاض کیوں نہیں پھڑ دے یار تھی یہ پڑ جاندے ہو اپنا کی نا عمران خان پھڑو میں ادھر ہی کرے نہ پکڑے یہ ملک ریاض کی سر سے کنڈے لگے ایسے والے ان کو نہیں پھڑ دے. دیکھیں نا جس نے عمران خان پر تو ابھی چیزیں ثابت ہونی ہے نا وہ تو ثابت ہوا بھی 190 ملین پاؤنڈ برطانیہ میں ثابت ہوا ہے چوری کا پیسہ انہوں نے واپس کیتا ہے انہوں کوئی نہیں پھڑتا ان کو ہاتھ نہیں لاندہ باقی سارے رگڑے جاندے نے جیڑا بھی اندر لے جی ٹچ ہوتا ہے پہلے وہ سونے کا ہوتا ہے تو مڑ کے پھر وہ سون جگہ بھی نہیں رہتا. ٹھیک ہے ایسے ہی ہو رہا ہے آپ دیکھ لیں جتنے بھی حکمران ہیں سب کو ملک ریاض لے بیٹھا ہے. باہر اب میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ احتساب عدالت کے جج نے ریمانڈ نہیں دیا. 2 قسم کے معاملات زیر بحث آ گئے. پی ٹی آئی کے جو وکیل ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جناب اب یہ درخواست ریجیکٹ کر دی گئی ہے احتساب کے ادارے کی احتساب عدالت کے جج کی جانب سے کہ عمران خان کا جسمانی ریمانڈ دیا جائے. جبکہ جو نیب کے وکیل ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ درخواست ریجیکٹ نہیں ہوئی. ہاں 17 تاریخ تک اس کی سماعت ملتوی کی گئی. اچھا اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ سماعت ملتوی ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی تو وہ کیا کہتے ہیں عمران خان ان کے کسٹڈی میں نہیں جا سکتے نا کیونکہ ابھی تو عدالت نے کسٹڈی دی نہیں. اچھا اب میں آپ سے گزارش کروں کہ جب وارنٹ گرفتاری نکلتے ہیں تو اس کے بعد ان کی گرفتاری جو ہوتی ہے نا وہ مینڈیٹری ہو جاتی ہے. جسمانی ریمانڈ مینڈیٹری گرفتاری انہوں نے پی چکی کیونکہ وہ عدالت میں. ٹھیک ہے اب ان کی کسٹڈی جو ہے وہ دینی ہے نیب کو. یہ لیگل معاملات ہیں میں نے کسی وکیل کے سمجھے تو میں تم سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اب احتساب کے ادارے نے یعنی نیب والوں نے وہ کسٹڈی عمران خان کی لینی ہے. ٹھیک ہے معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی کسٹڈی فی الوقت احتساب والوں کے پاس بھی ہے اور نہیں بھی ہے. اب پتہ نہیں ان ریلیف دیتا نے کہ تکلیف دیتی نے یعنی اگر وہ احتساب عدالت آج دے دیتی یعنی کل دے دیتی کہ جناب تسی ریمانڈ پہ لے جاؤ جسمانی ریمانڈ پر تو عمران خان وہاں سے نکالے جاتے جوڈیشل لاک اپ سے اور وہ جناب چلے جاتے نیب کے ادارے میں جہاں پہ ان کی حوالات ہوتی وہاں پہ وہ رہتے 5 دن لی ہوں ہفتے لی ہوں اس تو بعد پھر عدالت پیش کیا جاتا وہ پھر کہتے جناب سن دے دیو تو 3 مہینے تک ریمانڈ چلتا رہتا ہے نا. ٹھیک ہے 3 مہینے تک تو ضمانت ہی نہ ہو سکتی. ٹھیک ہے تو یہ ایک سلسلہ ہوتا ابھی تک وہ نہیں دیا لیکن چونکہ وہ جیل کے اندر ہیں
और जेल के अंदर होने की वजह से उनका रिमांड ही है ना पाए ना, जिसले मर्जी जेड़ा मर्जी जाके बुआ खोल के बह जाए कि उठ का खा बह के जरा दसे ना 190 मिलियन पाउंड की कहानी की, यानी वो उनका अनऑफिशियली रिमांड जारी हो सारी। अब ये तकलीफ है या रिलीफ है, ये इस पे मैं कन्फ्यूजन में का शिकार हूँ। मेरी नज़र में ये वैसे तकलीफ है, रिलीफ नहीं है। जो यूथ ये खुश हो रहे हैं, ठीक है, बंदे को खुश होना चाहिए, मैं उनकी खुशी को ये नहीं चाहता किसी की खुशियां भी मां दूं, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये मेरी नज़र में तकलीफ ही है। दिन बढ़ गए ना सर, पहले 3 महीने सन, हूँ 3 महीने 33 दिन हो जाएंगे, 3 महीने से ज़्यादा 3 दिन ऊपर चले जाएंगे, तो है तो खान साहब अभी तक कस्टडी में ही, ये एक मामला चल रहा है। फिर वो ट्रक्का वाला जड़ा बाबा है ना, जितों मुझे सप्पा वाला बाबा याद आया सी, और जरा सुरमा बेचता सी। अच्छा यार वो जो है ना जेलन दे पुल वाले, वो एक जो नज़म है उसको अगर आप पढ़ लें और एक आज की पकाइए 10-13 की ख्याल है, मैं की ख्याल दसा मेरी की मजाल है। सर अगर आप इन 2 नज़मों को पढ़ लेना, आपको पाकिस्तान का असल मसला समझ आ जाएगा। यानी जो जेलम का पुल है ना सर, वहां पर वो ख्वाब बेच रहे हैं, जिस तरह हमारे लीडर नहीं आके बेचते। कोई हो ज़िया आया, उन्हें इस्लाम बेचने की कोशिश की थी, इस्लाम का भी ख्वाब दिखाया ना कि यहाँ पर जनाब निज़ाम में अदल होगा, खिलाफत होगी। इमरान खान ने क्या मदीना की रियासत बना देंगे, नवाज शरीफ आया ग्रीन पाकिस्तान कर देंगे, भुट्टो आया रोटी कपड़ा मका देंगे, सारे ने अपना अपना सौदा बेचा ना सर। इस तरह ख्वाब दिखा के वो भी कोई सुरमा बेच रहे हैं, ठीक है, और कोई जो है वो दांत की दवाई बेच रहा है, कोई जंतरी बेच रहा है, ठीक है, और उसके औसाफ बयान कर रहा है और साथ बता रहा है कि मेरे किन्नियां करामात ने, मैं ताड़े किड्डे किड्डे मसले हल कर सकना। सर वहाँ से आपको पता चलेगा ये लीडरशिप जो है वो कितनी साड़ी ड्रामेबाज है। अच्छा इसमें सारे ही शामिल है सिवाय जुल्फ़िकार अली भुट्टो के, या ज़ाहिर है जिन्ना साहब कायदे हमारे बानी पाकिस्तान है, अदरवाइज जिन्ने आए ना भाई ना सारे लालो लाल ने, जड़ा भन्नोगे वही लाल है सिवाय जुल्फ़िकार अली भुट्टो के। इसलिए मैं कहता हूँ क्योंकि भुट्टो साहब ने आपको और मुझे, हम शूद्रों को रियाया से अवाम बनाया सर। हमें हम जड़ा ना जिस तरह माल मवैशियां का होंदे सन ना गिनतियां, उस तरह गिनतियां नहीं होंदियां हुण। अब हमारा वोट होता है, हमारा हक होता है बोलना, ये भुट्टो के दिए बेवकूफ़ है। तो इसलिए मैं उनको लीडर भी तस्लीम करता हूँ और उनकी हमेशा तारीफ़ करता हूँ, और उस तो को वड्डा आएगा तो उदी भी करांगे, ये नहीं कि भुट्टो के अलावा कभी कोई आएगा ही नहीं। ऐसा नहीं कि अल्लाह ने लीडर पैदा करने बंद करते हैं, लेकिन अभी तक मेरी नज़र में कम अज़ कम नहीं आया। तो मैं अपनी जो है ना सोच उसके मुताबिक बात कर रहा हूँ। बहरहाल सर वो सारे के सारे जो आए ना वो जेलम दे पुल दे उत्ते जेड़े सौदा बेचण आंदे ना ऊंजदे सन। अब आज दी दूसरी नज़म उनकी अज की पकाई है सर, इसमें खुशामद है। जो चौधरी कह रहे हैं ना रहमा वही कही जा रहा है, और चौधरी से मुराद है कि लीडरशिप, ठीक है, तो रहमा बाकी वो नेड़े तेड़े लोग जिस तरह फिर वो दिमाग खराब करते हैं चौधरी का, और चौधरी के मूड के नाल वो भी स्विंग होंदे फिरदे ने सर। ये है वो हमारे असल मामलात जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है ना इस वक्त काफ़ी क्राइसिस का शिकार है। अगर कोई सीधी खलो गल करने वाला भी होवे ना बीच तो चीज़ां ठीक रहती हैं, ठीक है। तो वो ट्रक्कां वाले बाबे तो गल शुरू हुई सी, वो जो हैं अपने जस्टिस मज़ाहर अकबर नकवी, ये मुझे इसलिए याद आती टर्म क्योंकि एक RTO आई थी, वो फवाद चौधरी साहब नहीं, उन्होंने कहा जी वो अपने भाई से बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि वो नकवी साहब से के ट्रक पहुंच जाएगा, ठीक है, इस तरह की गाड़ी याद करें। वो तो ट्रक वाला बाबा काम शुरू होया सी, तो उनकी ना 20 नवंबर को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में तलबीजी हो गई है, इजलास बुला लिया जस्टिस काजी फाइसा साहब ने, और उस इजलास के अंदर मज़ाहर अकबर नकवी साहब के ख़िलाफ़ जितनी दरख्वास्तें आई हैं तमाम दरख्वास्त दहिंदगान को कहा गया कि ज़ाती हैसियत में पेश हो जाए। जस्टिस मज़ाहर अकबर नकवी साहब से ना 10 नवंबर तक जवाब तलब किया था जब उनको नोटिस जारी हुए थे। उन्होंने जवाब देने की बजाय सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील जो थी ना उसको चैलेंज कर दिया कि ए जेडे 3 जज ने मेरे नाल इन्हां दी 751 है, ठीक है, मेरे नाल इन्हां दी बनदी नहीं, लिहाजा ये इन्हां दरमियान में हो।
تو بہرحال وہ درخواست جو ہے اس کو بھی سپریم جوڈیشل کونسل کے فورم پر ہی طے کیا جائے گا، دیکھا جائے گا کہ ان کی درخواست میں کتنا سبسٹنس ہے، کیا یہ درخواست قابل سماعت ہے نہیں ہے۔ تو یہ سارا معاملہ ہے۔ 20 تاریخ کو یہ عمران دار جج کو آتے تھے، یعنی ان کا شمار ان ججوں میں ہوتا تھا جو ہم خیال جج، یعنی عمران خان دے پاسے دے جج کہتے تھے۔ مجھے بڑی تکلیف ہوتی تب بھی یہ بات کہتے ہوئے، مجھے آج بھی بڑی تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ اگر ہماری جوڈیشری جو ہے وہ اپنے اپنے پاسے مال کے بیٹھی ہے نا، اپنے اپنے تڑے نہ بیٹھی ہے، تو سر پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ اور واقعی اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا۔ جس دن ہماری عدلیہ آئین کے ساتھ کھڑی ہوئے، قانون کے ساتھ کھڑی ہوئی، کوئی پائے نہ سجے پاسے دا ہوئے نہ کھبے پاسے دا ہوئے، صرف انصاف کرنے کے لیے جج بیٹھ گئے نا سر، اور طے کر کے بیٹھ گئے کہ اسی انصاف کرنا ہے سر، یہ 20 لاکھ کیس نے یا 22 لاکھ کیس نے، 2.5 فٹ کام ہونا ہے، چیزیں بالکل سیدھی ہو جائیں گی۔ بس طے کرنا ضروری ہے کہ نیت کے ساتھ، خوف خدا کے ساتھ قوم کو سرو کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور بس یہ کرنے کی ضرورت ہے تو کام سیدھا ہو جائے گا۔ تو میرے پاس تو جس قسم کی معلومات تھی اور جو میرا خیال تھا وہ میں کہا چلیں آپ کی خدمت میں صبح پیش کر دوں، تو باقی پھر جو کچھ نال آئے گا تو میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کرتا چلا جاؤں گا۔ آپ دوسرے درخواست ہے کمنٹ ضرور کریں، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ میں۔